जेसी टीवी के तमाम नाजरीन की खिदमत में मेरी तरफ से, मेरी अहलिया की तरफ से बहुत बहुत सलाम, आदाब, तस्लीमात, ग्रीटिंग्स। और मैं हूँ रियाज सादिक और मैं हूँ एग्नेस रियाज और हम हैं आपके होस्ट। एक खूबसूरत प्रोग्राम लेके आपके पास आए हैं और इस प्रोग्राम का नाम है अब्राहम एंड सारा शो। हमें खुशी है कि आप इस प्रोग्राम से बरकत पा रहे हैं, इस शो से लुत्फानंदोज़ हो रहे हैं और मेरा ईमान है कि आज भी आप इस शो से बहुत बरकत पाएंगे और हम आपको बहुत बहुत वेलकम कहते हैं। नाजरीन, आपको याद होगा कि हमने मसीह अज़दवाज के टॉपिक पर बहुत से प्रोग्राम कर चुके हैं जिससे आप लोगों ने बरकत भी पाई, जिसे हमें ये भी मालूम हो रहा है कि आपने बहुत ज़्यादा पसंद किया और आपने हमें अच्छे कमेंट्स भी दिए। लेकिन आज से जिस टॉपिक पे, जिस मौजू पे हम गुफ्तगू करेंगे वो बिल्कुल डिफरेंट आ गया है। और ये आज से हमने जो टॉपिक या मौजू लिया, हम बाइबल के मुख्तलिफ करैक्टर्स पर, मुख्तलिफ किरदार पर गुफ्तगू करेंगे। तो आज का जो करैक्टर हमने चूज किया, आज का करैक्टर जो हमने चुना है वो है मरियम मगदलीनी। हम मरियम मगदलीनी के किरदार के बारे में, उसकी ज़िंदगी के बारे में कि वो किस तरीके से ज़िंदगी बसर करती थी, किस तरह का उसका रहन सहन था, इसके बारे में आप और हम मिलकर सीखेंगे। जी पास्टर साहब, जैसे आपने सुना है कि मैं नाजरीन को बता रही थी कि आज से हमने ये चुना है कि हम मुख्तलिफ किरदार पर गुफ्तगू करेंगे। तो आज का जो हमारा किरदार है वो मरियम मगदलीन के बारे में है। तो मैं आपसे ये सवाल करना चाहती हूँ पास्टर साहब कि आप हमें ये बताएं कि मरियम मगदलीनी के बारे में, कि मरियम मगदलीनी किस कदर खुदावंद के साथ वफादार थी, कैसे उसकी ज़िंदगी थी। प्लीज़ थोड़ी सी रोशनी डालिए। जी, थैंक यू वेरी मच। मरियम मगदलीनी एक वफादार, फर्माबरदार, फेथफुल लेडी थी और यीशु मसीह की शागिर्दा और पैरोकार थी। यहाँ तक कि जब खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब करने का वक्त आया, यीशु मसीह को गिरफ्तार करने का वक्त आया, तो यहूदा ने यीशु मसीह का सौदा किया और पतरस ने 3 दफ़ा यीशु मसीह का इनकार किया और यूहन्ना के अलावा बाकी तमाम शागिर्द भाग गए। सिर्फ यूहन्ना और मुकद्दसा मरियम और मरियम मगदलीनी सलीब के पास खड़ी रहे। तो इसका मतलब कि वो बहुत फेथफुल थी और आज हम इसी मारूफ किरदार के बारे में बात करेंगे। और मैं एग्नेस आपसे पूछना चाहूँगा कि आप थोड़ा सा उसके शहर के बारे में, मगदला के बारे में या मगदलीन के बारे में बताइए हमारे नाज़रीन को, ताकि पता चले कि मरियम का नाम मगदलीनी क्यों है। थैंक यू। जी नाजरीन, मरियम मगदलीनी गलील की झील के मगरबी साहिल पर वाक़या कस्बे में रहती थी जिसका नाम था मगदलीन या मगदला। ये भी बताना चाहती कि मरियम मगदलीनी की पहचान अक्सर ऐसा होता है कि बहन भाइयों या वालदैन के निस्बत से पहचानी जाती है, लेकिन यहाँ मरियम मगदलीन की पहचान वालदैन या बहन भाइयों की वजह से नहीं थी, बल्कि उसके कस्बे की वजह से, उसके गांव की वजह से, जो जहाँ वो रहती थी यानी मगदलीन में। इसी वजह उसका नाम जो है वो फेमस हो गया, मरियम मगदलीनी या मरियम मगदलीन की रहने वाली। जैसे आपको पता होगा कि सामरी औरत के बारे में कहा जाता है कि सामरिया की रहने वाली। यीशु मसीह नासरी कहा जाता है यानी नासरत का रहने वाला, या फरिश्ते ने कहा कि गलीली मर्दो यानी गलील के रहने वाले। तो मरियम मगदलीनी भी जो थी वो मगदलीन के कस्बे की रहने वाली थी और वहीं से उसका नाम इस तरीके से पड़ गया, मशहूर हो गया। पास्टर साहब, आपसे सवाल करना चाहती हूँ, बाइबल में कई मरियम का जिक्र आया है, तो क्या आप ये हमारे नाजरीन को ये वाज़ह तौर पर या क्लियरली बता सकेंगे कि ये मरियम मगदलीनी कौन सी मरियम है? ये वो जिसने जटामासी का तेल यीशु मसीह के पाँव पे डाला, या वो जो बादचलन औरत थी? थैंक यू वेरी मच, आपका अच्छा सवाल था। तो नाज़रीन, ये वो मरियम नहीं जिसने यीशु मसीह के सर पर या पाँव पर कीमती इत्र डाला, और ना ये वो मरियम है जिसका जिक्र लूका की इंजील में मिलता है कि वो बदचलन थी खुदावंद के पास आने से पहले, बल्कि ये वो मरियम है जिसके बारे में कलाम मुकद्दस में हम पढ़ते हैं कि इसमें से खुदावंद ने 7 बदरूहों को निकाला था। शी वॉज डीमन पोजेस्ड, और एक बदरू नहीं, 7 बदरूहें। लूका की इंजील के 8वें बाब की 2री आयत में लिखा है कि बहुत सी औरतें यीशु मसीह के पीछे हो ली थीं, यीशु की शागिर्द थीं, यीशु की पैरोकार हो गई थी, और ये वो औरतें थीं जिनमें से या तो बदरूहें निकली थीं या बीमारियों से उन्होंने शिफा पाई थी। और ये मरियम शिफा के बाद, निजात के बाद यीशु की पैरोकार हो गई और यीशु मसीह के पीछे चलने लगी। यूं कह लें कि जैसे ये 13वीं शागिर्द, ऐसे खुदावंद यीशु मसीह की पैरोकार बन गई। नाज़रीन, अभी हम बात कर रहे थे कि वो बदरू गिरफ्ता थी
اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو بدرو گرفتگی سے آزاد کیا. لیکن سوال پیدا ہوتا کیسے؟ اور اس سوال کا جواب ہمیں واضح نہیں ملتا، لیکن ایک بات ہمیں ملتی ہے متی کی انجیل کے 4 باب میں کہ خداوند یسوع مسیح گلیل کے تمام شہروں میں، قصبوں میں اور گاؤں میں منادی کرتا تھا، اور یسوع کی شہرت تمام گلیل میں پھیل چکی تھی. اور جیسا اس سے پہلے ہم نے بات کی، یہ جو مریم مگدلینی ہے یہ گلیل کی جو جھیل ہے اس کے مغربی ساحل پر رہتی تھی، وہاں اس کا گاؤں تھا. یہ تو نہیں لکھا کہ یسوع مسیح مگدلہ میں یا مگدلین میں گیا، اور نہ یہ لکھا ہے کہیں پہ کہ مریم مگدلینی کہاں گئی شفا پانے کے لیے. یقیناً یا تو یسوع مسیح ان کے گاؤں میں آیا ہوگا، یا ایک اور بات ہے کہ کفرنہم مشکل سے 6-7 کلومیٹر دور تھا مگدلین سے، تو شاید یسوع مسیح وہاں اتنی زیادہ خدمت کی ہے تو ہو سکتا ہے یہ عورت وہاں چلی گئی ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی اسے لے گیا ہو. اور کوئی جو لے گیا ہو، میرے ذہن میں ایک نام آتا ہے، اور وہ ہے ایک خاتون کا جو ہیرودیس کے دیوان خوزا کی بیوی تھی، اور اس کے ساتھ اس کے بڑے اچھے تعلقات تھے. شاید وہ اسے مسیح کے پاس لے کے آئی ہو، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پہلے اس نے مدروحوں سے آزادی حاصل کی ہو اور یہ لے کے آئی ہو خوزا کی بیوی کو. بہرحال کچھ بھی کہا جا سکتا، کوئی تو ہے جو لے کے آیا تھا. جیسے آپ جانتے ہیں کہ 4 آدمی ایک مفلوج کو اٹھا کے یسوع کے پاس لائے تھے، اس کو بھی کوئی نہ کوئی لے کے آیا ہوگا، اس نے سن لیا ہوگا، تو خداوند یسوع مسیح نے اسے آزاد کر دیا. جگہ کوئی بھی ہو، اتنا جانتے ہیں یسوع مسیح شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے، یسوع مسیح بدروحوں سے آزاد کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اور ہاللیلویا، پریز دی لارڈ، یہ عورت 7 بدروحوں سے چھوٹ گئی. پریز دی لارڈ. پاسٹر صاحب آپ فرما رہے تھے مریم مگدلینی کے بارے میں کہ مریم مگدلینی میں سے یسوع مسیح نے 7 بدروحوں کو نکالا. 7 ویسے بھی کاملیت کا عدد ہے، تو میں کہتی ہوں کہ 7 بدروہیں کیا نکالی، 7 پشتوں تک وہ پاک و صاف ہوگی. کلام میں 10 کوڑیوں کی مثال دی گئی ہے. یسوع مسیح کے پاس جب وہ آئے تو یسوع نے انہیں شفا دی، اور یسوع مسیح نے کہا جاؤ جا کے اپنے کاہنوں کو دکھاؤ. جب وہ جا رہے تھے تو لکھا ہے کہ رستے میں شفا پا گئے، لیکن ان میں سے ایک واپس آیا. آج بھی بہت سے شفائی عبادات میں ہزاروں لوگ شفا پاتے ہیں، لیکن ایک آتا ہے. ضرورت اس بات کی ہے، آج سوچنے کی بات ہے کہ ہمیں صرف شفا نہیں پانی، جسم کی ہیلنگ نہیں چاہنی، بلکہ روح کی شفا بھی پانی، یا دل بھی خداوند کو دینا ہے. ہاللیلویا. اور ایک اور واقعہ چھوٹا سا سنانا چاہتی ہوں. جنم کے اندھے کے بارے میں بھی آپ نے دیکھا ہے کہ جب اسے شفا ملی پاسٹر صاحب، تو اس نے ایک کوڑی کی طرح جو واپس آیا تھا، اس نے بھی ہر جگہ دھوم مچا دی کہ یسوع مسیح نے مجھے شفا دی. یہاں تک کہ جب اسے باہر دھکیل دیا گیا تو اس کی ملاقات یسوع سے ہوگی، اور یسوع نے کہا کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ حالانکہ وہ شفا پا چکا تھا. اس نے کہا ہاں میں ایمان لاتا ہوں. ہمیں خدا کے بیٹے پر ایمان لانا ہے جو نجات بخشتا ہے. تو میں ایک خاص بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ وہ صرف شاگردہ نہیں بنی، صرف پیروکار نہیں بنی، بلکہ she became the financial supporter of Jesus Christ and his disciple. یسوع اور اس کے شاگردوں کی مالی مدد کرنے والی وہ خاتون بن گئی. آئیے 2 آیات پڑھتے ہیں. لوکا کی انجیل اس کا 8واں باب اور اس کی 2 اور 3 آیت. یہاں لکھا ہے، اور بعض عورتیں جنہوں نے بری روحوں اور بیماریوں سے شفا پائی تھی، یعنی مریم جو مگدلینی کہلاتی تھی، جس میں سے 7 بدروہیں نکلی تھیں، اور یوحنا ہیرودیس کے دیوان خوزا کی بیوی، اور سوسنا، اور بتیری اور عورتیں بھی تھیں جو اپنے مال و اسباب سے، جو اپنے مال سے ان کی خدمت کیا کرتی تھیں. یہاں پر جو لفظ آیا نا ان کی خدمت، تو اس کا مطلب ہے کہ صرف یسوع کی نہیں، یسوع کے شاگردوں کی بھی وہ مالی سپورٹر تھیں. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح جب اس دنیا میں تھے تو کوئی صاحب جائیداد نہیں تھے، بہت بڑا ان کے پاس بینک بیلنس نہیں تھا، بہت امیر نہیں تھے، بلکہ ایک موقع پہ تو انہوں نے کہا کہ ہوا کے پرندوں کے گھونسلے ہوتے ہیں لیکن ابن آدم کے لیے سر دھرنے کی جگہ نہیں ہے. ہی واز ویری ویری فائنینشلی پور. تو پھر کیسے یسوع مسیح تمام گلیل میں، تمام یہودیہ میں، پورے اسرائیل میں کیسے منادی کرتا پھرا، اور کیسے اس کے شاگرد جو ہے جو اپنا گھر بار چھوڑ کے آگے تھے، ان کے گھر والوں کی مالی کفالت کیسے ہوتی تھی؟ یہ عورتیں ہی تھیں جو اپنے مال سے خدا ان کی خدمت کرتی تھیں. آپ حیران ہوئے ہوں گے کہ چند عورتیں ان کو سپورٹ کر رہی ہیں اور شاگردوں کو بھی سپورٹ کر رہی ہیں، یسوع کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں. میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں،
दोस्तों, बहनों, भाइयों, आप जो जेसी टीवी देख रहे हैं यूट्यूब से या टेलीविजन से डायरेक्ट देख रहे हैं, आपसे कहना चाहता हूं, अगर खुदावंद यीशु मसीह ने आपकी जिंदगी बदली है, आपने तौबा की है, यीशु के पीछे मरियम मगदलीनी की तरह हो जाएं और साथ ही यीशु मसीह की खिदमत के लिए फाइनेंशियल गिफ्ट देने से कभी ग्रेज ना करें, क्योंकि लिखा है देना लेने से मुबारक है और खुदा देने वालों को अजीज रखता है। और आपने यीशु के काम के लिए देना है। ये किसी चर्च या मिशन की बात नहीं है, यीशु के काम के लिए, अपनी दायिकी के अलावा माली मुआवनत के लिए, ताकि चर्च तरक्की करे, उसमें भी आपने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना है। तो एग्नेस, मैं आपसे एक सवाल करना चाह रहा हूँ कि थोड़ी देर पहले यह बात हुई थी कि मरियम मगदलीनी बहुत वफादार थी, थोड़ा सा और उसकी वफादारी के बारे में बताएं। बाइबल में से हम सीखते हैं, यानी मरियम मगदलीनी शागिर्दों के शाना बशाना काम करती रही। उसने अपने आप को ये नहीं देखा कि मैं मर्दों से काम हूँ या मैं ये काम नहीं कर सकती। जब से उसने खुदा को कबूल किया, जब से उसने शफा पाई, जब से उसने निजात पाई, वो शाना बशाना शागिर्दों के साथ काम करती रही, यीशु मसीह का काम करती रही। और यहाँ तक कि जब यीशु मसीह को सलीब पर गाड़ दिया गया, तकरीबन 6 घंटे वो यीशु मसीह के पास वहाँ खड़ी रही। और इसके साथ साथ ये भी बताना चाहती हूँ, जब अरमतिया के यूसुफ ने अपनी कब्र में यीशु मसीह की लाश को डाला, तब भी मरियम मगदलीनी वहाँ मौजूद थी। यानी वो इतनी दलेर थी, इतनी दलेरी के साथ ये सारे हालात को देख रही थी, बिल्कुल नहीं डरी। क्योंकि जब पाखरू की आग, जब यीशु मसीह की मोहब्बत की आग, खुदा बाप की मोहब्बत जब अंदर आ जाती है, तो किसी किस्म का डर नहीं रहता, किसी किस्म का खौफ नहीं रहता। सिर्फ एक ही बात होती है कि मैंने खुदावंद को दिल दिया, मैंने शफा पाई है, मुझे उसने निजात दिया है। और मरियम मगदलीनी का भी हाल ऐसा ही था। जब अंदर उसके खुदा बाप की मोहब्बत की आग लग गई थी, तो ना वो खतरों से डर रही थी। हालांकि अगर देखा जाए तो थोड़ी देर के लिए शागिर्द जो थे वो तो छुपे हुए थे, रोमियों के डर से, हालात के डर से हरासा थे, खौफजदा थे। लेकिन एक मरियम मगदलीनी थी जो भागकर कब्र पर गई। और मरियम मगदलीनी भी ऐसी खातून थी जिसने जू ही यीशु मसीह से मुलाकात की, फिर तो यकीन जाने, जैसे कहते हैं ना, बंधन टूट गए। कोई उसे रोक नहीं सकता। जैसे पानी जब रेले आते हैं तो उन्हें कोई रोक नहीं सकता, ऐसे ही जब मरियम मगदलीनी की यीशु से गुफ्तगू हुई, यीशु मसीह से मुलाकात हुई, तो वो भी ऐसे ही दौड़ी चली गई, उसे कोई रोक नहीं सका। उसने पूरे तौर से दिलो जान से जाकर खुशखबरी सुनाना शुरू कर दी, शागिर्दों को हौसला दिया, शागिर्दों के हौसलों को बढ़ाया। आओ देखो, हमारा यीशु मसीह जिंदा है। तो हमें भी आज इसी तरीके से अपने दिलों में उसकी मोहब्बत के दियों को, उसकी मोहब्बत के चिरागों को जलाए रखना है। अपने इस दिल से, अपने इस चिराग से औरों के चिराग को जिंदा करना, औरों के चिराग को जलाना है, ताकि वो भी इस दौर में, नफसी के दौर में, अबतरी के दौर में, वो रूहें जो भटक रही हैं, हमें मरियम मगदलीनी की तरह, जैसे मरियम मगदलीनी ने काम किया, अपनी जिंदगी भी बचाई, औरों को भी यीशु मसीह के पास लेकर आई, हमें भी लेकर आना है। हमारे दरमियान हमेशा की तरह एक पावर कपल मौजूद है, खूबसूरत कपल मौजूद है, जो मरियम मगदलीनी के बारे में, मजीद उनके किरदार के बारे में आपसे गुफ्तगू करना चाहते हैं। तो आए हम सब मिलकर अपने पावर कपल को खुशामदीद कहें। तो हमारे पावर कपल का नाम है पास्टर फिलिप खुशी और उनकी अहलिया सिस्टर यास्मीन। आइए वेलकम कीजिए। प्यारे यीशु के प्यारे नाम में आप सबको मेरी तरफ से और मेरी मिसेज की तरफ से बहुत बहुत सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे। और ख़ास प्रोग्राम जो अब्राहम एंड सारा के हवाले से है, और इसमें आज हम जो बात करने वाले हैं वो एक खूबसूरत करैक्टर बाइबल के अंदर मौजूद है, मरियम मगदलीनी। इस पे हम बात करेंगे क्यों ये खूबसूरत करैक्टर बना, कैसे ये करैक्टर आज मेरे और आपके लिए एक मिसाल के तौर पर पेश किया जा सकता है, जैसे हम क्या सीख सकते हैं। तो ज़रूरी है कि हम इस पर गौर करेंगे, देखेंगे कि मरियम मगदलीनी जो मगदला से थी, इसीलिए उसे मगदलीनी कहा जाता है, ये हम सुन चुके हैं। हम इस पर मज़ीद बात करते हैं। तो जी मिस यास्मीन, आप क्या कहते हैं इसके बारे में? मरियम मगदलीनी के बारे में जैसा कि पास्टर साहब ने पहले भी बता चुके हैं कि वो उसका सारा इंट्रोडक्शन है, लेकिन मैं जो मरियम मगदलीनी के बारे में बात करना चाहती हूँ या बताना चाहती हूँ कि या मैं उससे जो इंस्पायर हुई हूँ, ये है कि पहली बात
وہ वफादार रही। दूसरी बात ये है कि उसने जो कुछ भी खुदावंद यीशु पर एतमाद किया वो उसके उन अल्फाज के साथ साथ चलती रही। जैसा कि हम देखते हैं कि सलीब के करीब भी मरियम मगदलीनी नज़र आती है, और फिर जब सुबह सवेरे जी उठने के बारे में हम जानते हैं तो वहाँ पर भी हमें मरियम मगदलीनी जो है वो नुमाया, उसका नाम जो है सबसे पहले उसका नाम ही हमें मिलता है कि वो किस तरह से सुबह सवेरे, और अभी अंधेरा ही था, और मैं ये समझती हूँ कि जब लेडीज़ का इतनी सुबह सवेरे उठना और फिर इतने ख़तरनाक रास्ते में से जाना बग़ैर किसी खौफ के, उनके अंदर सिर्फ पैशन था कि हमने अपने यीशु मसीह को जाकर देखना है। तो ये चीज़ें जो हैं हमें जो है इंस्पायर करती हैं कि हमने किस तरह से अपने फोकस को, उनका फोकस देखें कि उनका फोकस सिर्फ जीसस, वो कोई उनके दिल में डर नहीं है कि हम अकेली औरतें हैं और अकेली जा रही हैं, बल्कि मैं समझती हूँ कि उनके अंदर जो दिलेरी थी आज हर एक के अंदर भी होनी चाहिए। हाँ, इसका हवाला भी हम देख सकते हैं क्योंकि ये सदाकत और ऐसी सच्ची बातें हैं जो बाइबल मुकद्दस का हिस्सा हैं। और एक और ख़ास बात ये है कि मरियम मगदलीनी का ये वाक़या जो है वो चारों अनाजील के अंदर मौजूद है, और ये इस बात को सपोर्ट करता है, जोर देता है कि कितना ज़रूरी और अहम किरदार हमारे सामने रखा गया है। ये मैं यूहन्ना की इंजील उसके 20वें बाब की 11वीं आयत से पढ़ना चाहता हूँ, बगौर सुनिएगा। लिखा है, लेकिन मरियम बाहर कब्र के पास खड़ी रोती रही, और जब रोते रोते कब्र की तरफ झुककर अंदर नजर की तो दो फरिश्तों को सफेद पोशाक पहने, एक को सराने और दूसरे को पहनदाने बैठे देखा जहां यीशु की लाश पड़ी थी। उन्होंने उससे कहा, औरत तू क्यों रोती है? उसने कहा, इसलिए कि मेरे खुदावंद को उठा ले गए और मालूम नहीं कि उसे कहां रखा है। ये कहकर वो पीछे फिरी और यीशु को खड़े देखा और ना पहचाना कि ये यीशु है। यीशु ने उससे कहा, ए औरत तू क्यों रोती है, किसको ढूंढती है? उसने बागबान समझकर उससे कहा, मियाँ अगर तूने उसको यहाँ से उठाया हो तो मुझे बता दे कि उसे कहाँ रखा है ताकि मैं उसे ले जाऊं। यीशु ने उससे कहा मरियम। उसने मुड़कर उससे अब्रानी जुबान में कहा रबूनी, यानी ए उस्ताद। अंदाजा कीजिए खुदा के कलाम की क्या सदाकत, सच्चाई कि मरियम मगदलीनी, जैसे मिसेस यास्मीन फिलिप ये बता रही थी कि सुबह सवेरे कब्र पर, और तो ये वाक़या हमें नज़र आता है चारों नाजील के अंदर कि ये का क्या पैशन था, क्या शौक़ था, क्या बोझ था, क्या मोहब्बत मसीह के लिए कि वो कब्र पर गए हैं। और इससे ये भी साबित होता है कि उनकी मोहब्बत, यीशु जिंदा था उस वक्त भी, और जब यीशु मर गया है उस वक्त भी यीशु के साथ वैसी नजर आती है, और इसीलिए वो वहाँ गई हैं। तो मरियम मगदलीनी का करैक्टर इसलिए भी हमें एक लेसन देता है, एक सबक देता है, जिसके सबब से हम अपनी ज़िंदगी में गौर कर सकते हैं कि हमारी कैसी वफादारी उस यीशु के साथ है जो मेरे हालात, मेरे मामलात में मेरा हमेशा मददगार रहा है और आज भी है। मैं यहाँ पर ये जो बात है कि मरियम मगदलीनी का जो जज्बा है यीशु मसीह की मोहब्बत का, यहाँ पर हमने देखा है कि वो कहती है कि अगर तूने कहीं उसे रखा है तो मुझे बता दे, मैं उसे लेके जाऊंगी। अब ये देखें कि एक औरत जब एक जो है जिस वादी में से गुजरी है, वो खामोशी, अंधेरा, डर, खौफ, लेकिन फिर भी उसके अंदर ये मोहब्बत है कि मैं अपने यीशु को अपने साथ ले जाऊंगी। अब वो औरतें हैं वो, लेकिन मरियम मगदलीनी के अंदर ये जोश है, ये जज्बा है, और ये जज्बा उसकी मसीह की मोहब्बत को जाहिर करता है कि मैं चाहे कैसे भी क्यों ना हो, मैं अपने यीशु को साथ ही लेकर जाऊंगी। तो हमारे अंदर भी ये जज्बा पैदा होना चाहिए कि हम हालात चाहे कैसे भी क्यों ना हो,
ہم اپنے یسوع کے ساتھ ہی رہیں گے, ہم اس کے قدموں کے ساتھ جو ہے اس کے سامنے جھکے رہیں گے, ہم اس کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کرتے رہیں گے اور ہم اس کے ساتھ لپٹے رہیں گے, کیونکہ جو اس کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہیں, جو اس کے سندر قدموں میں بیٹھے رہتے ہیں, ان کے لیے کہا ہے کہ انہوں نے اچھا حصہ چن لیا ہے جو ان سے چھینا نہیں جائے گا. اور یہاں مریم مگدلینی کے بارے میں بھی یہی ہمیں نظر آتا ہے کہ اس نے اپنی محبت کو کا اظہار کیا ہے, اور بائبل میں اس کا نام 2000 سال پہلے تھا اور آج بھی اسی طرح اس کی وفاداری کو, اس کی محبت کو اور اس کی ایک جو لگن ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. ہاں, مگدلہ کی رہنے والی مریم یسوع مسیح کی ابتدائی پیروکاروں میں ہے, اور جس کو یقینی طور پر, میں لفظ یقینی استعمال کر رہا ہوں, کیوں, شاگرد ہونے کا احساس حاصل ہے, اور یہ سچ ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ توانا یعنی طاقت میں اور دلیر, بولڈ تھی اور فکر مندی والی تھی. اب یہ گورے کو اس کو فکر تھی کہ میں یسوع کو دیکھنے کے لیے جاؤں گی صبح سویرے. ایک دلیری بھی اس کے اندر آ گئی, جیسے ابھی مسز یاسمین بات کر رہی تھی کہ میں اسے اٹھا کے لے جاؤں گی, کہاں رکھا ہے مجھے بتا دو, میں اس سے لے جاؤں گی. اندازہ کیجئے مشکل کام, بٹ وہ دلیر ہے, فکر مندی میں بھی ہے, توانا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں مریم مگدلینی شکر گزاری کی زندگی کی عمدہ مثال ہے. ہاں, سبب یہ تھا کیونکہ کلام مقدس میں ہم پڑھتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ اس میں سے یسوع مسیح نے 7 بدروؤں کو نکالا تھا. اس حالت سے یسوع مسیح نے اسے آزاد کیا تھا, اور اسی سبب سے یہ شکر گزاری سے بھری ہوئی ہے, اور یسوع کے پیروکاروں میں نظر آتی ہے, اس کے پیچھے رہتی ہے, اس کے تعریف کرتی, اس کی پرستش کرتی ہے. ہاں, یہ فرق نظر آتا ہے اس کی زندگی کے اندر شکر گزاری کی ایک عمدہ مثال کے طور پر. یسوع نے اس کی زندگی کو معجزانہ طور پر رہائی دی تھی, ایک بڑا کام کیا تھا. اور یہ بھی ہمیں کچھ جگہوں پہ نظر آتا ہے کہ وہ اپنے روپے پیسے سے بھی یسوع کی خدمت کرتی تھی, بشارتی کام میں شامل ہوتی تھی, اور اس طرح سے اس نے اپنا تن من دھن خداوند کے لیے دے دیا تھا. اور یہ خوبصورت مثال ہے, زبردست بات ہے کہ مگدلہ کی مریم مگدلینی خداوند یسوع مسیح کی پیروکار بلکہ شاگرد ہوئی. اور پھر یہ بھی ہمیں نظر آتا ہے, جیسے ہم نے حوالے میں پڑھا, اس نے قبر خالی پائی, یسوع وہاں نہیں ہے, لیکن اس نے یسوع کو زندہ پایا. قبر خالی ہے, یسوع زندہ ہے, اور وہ جب اس کو ملا اس نے پہچانا مریم, تو اس نے عبرانی زبان میں اس کا جواب دیا ربونی, یعنی اے استاد. اب وہ بھی اس بات کو سمجھ گئی تو آواز میرے یسوع کی ہے. یقیناً جب ہماری لگن, ہمارا تعلق اس طرح سے ہوتا ہے تو ہم کامیاب بھی ہو جاتے ہیں. پھر مجھے ایک اور بات جو مریم مگدلینی کے کریکٹر میں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایمان میں وہ اس طرح کی بات نہیں تھی, کوئی ڈاواں ڈولوں نے پیچیدہ بات نہیں تھی. اس کا ایمان حقیقی تھا, پختہ, زوردار ایمان, پختہ ایمان تھا جو ہمیں نظر آتا ہے. اور آخری بات اس میں مجھے یہ مل گئی کہ وہ پہلی مبشرہ کا رتبہ پاتی ہے. اس کے بارے میں کہا گیا نا, یسوع نے یہ ذمہ داری اسے سونپ دی کہ جا میرے شاگردوں کو بتا, انہیں اس کا ذکر کر. تو کیسی خوبصورت بات, یہ خوبصورت کریکٹر مریم مگدلینی کا ہمارے سامنے ہے. خداوند ہمیں توفیق بخشے کہ ہم اسی کریکٹر کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی محبت کا اظہار یسوع کے ساتھ, اس کے کلام کے ساتھ, اس کی باتوں کے ساتھ کریں. آمین, آمین. اور یہی بات ہے کہ مریم مگدلینی کو جب یسوع نے ذمہ داری دی ہے, ہاں, تو وہ پوری کی. تو یہ آج کی خواتین کے لیے ایک بڑی حوصلہ افزا بات ہے کہ ان کو خدا نے خود بلایا ہے, یسوع نے خود چنا ہے, اور یسوع نے ان کے ذمہ ایک بڑا کام دے دیا ہے کہ جاؤ اور جا کر میرے بھائیوں کو انجیل کی بشارت دو, خوشخبری دو کہ یسوع مسیح جو ہے, جس طرح مریم مگدلینی کو ذمہ داری دی گئی کہ جاؤ اور جا کر میرے بھائیوں کو بتاؤ کہ میں
اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہوں۔ اور یہ دیکھیں کہ نہ صرف یسوع مسیح نے یہ اس بات کے لیے کہا، فرشتے نے بھی مریم مگدلینی سے یہ کہا کہ جا کر ان کو کہو، ہے نا، کہ یہی بات کہ ہمیں خدا نے عورتوں کو، اور خاص طور پر جس طرح مریم مگدلینی کو خدا نے ایک بڑا کام دیا اور اس نے وہ کام پوری دیانتداری کے ساتھ جا کر اپنے بھائیوں کو بتایا کہ یسوع جی اٹھا ہے۔ اور جب وہ یہ خبر دے رہی تھی تو میں سمجھتی ہوں کہ اس کے اندر حقیقی شادمانی، تسلی اور ایمان کی مضبوطی تھی کہ میرا یسوع زندہ ہو گیا ہے۔ ہاللیلویہ، آمین، آمین۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے، ہم سب کی زندگیاں خداوند کی گواہی کے لیے، اس کے جلال کے لیے استعمال ہوتی رہیں۔ گاڈ بلیس یو آل، تھینک یو۔ ویلکم بیک ناظرین، ابھی آپ ہمارے پاور کپل سے بڑی خوبصورت باتیں سن رہے تھے، اور انہوں نے اتنی خوبصورتی کے ساتھ مریم مگدلینی کے کردار، ان کی خدمت اور ان کی زندگی کے بارے میں بڑی اہم معلومات آپ کے تک پہنچائی ہیں۔ یقیناً آپ نے ان سے استفادہ کیا ہے، اور ہم دونوں نے بھی ان کی گفتگو سے بڑی برکت پائی ہے، اور میں خوش ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ تھے، اور کاش کہ ہم اسی طرح سے اپنے مہمان کپل سے اور خوبصورت باتیں سنتے رہیں۔ ناظرین، خداوند کا شکر کرتے ہیں اپنے پاور کپل کے لیے۔ آپ نے پاور کپل سے بھی سنا، ہم سے بھی سنا، اور ہم سب نے سیکھا کہ کس طریقے سے مریم مگدلینی جو تھی وہ اپنے روپے پیسے سے خدا کی خدمت کرتی تھی۔ ہمیں بھی اپنی زندگیوں سے اسی طریقے سے کرنا، اپنے روپے پیسے سے اپنی منسٹری میں کام کرنا تاکہ خدا کا نام جلال پائے، اور اس کے گواہ ٹھہرنا، اس کی خوشخبری سنانی ہے اور شکر گزاری کرنی ہے۔ تھینک یو۔ ناظرین، آپ نے اور ہم دونوں نے بھی پاور کپل سے بہت خوبصورت باتیں سنی ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے جو مریم مگدلینی ہے خداوند کی فرما بردار تھی، بلکہ یوں کہہ لیں کہ جان دینے تک وفادار تھی۔ ناظرین، ہم اپنے اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ اور اسی خوبصورت کپل کی موجودگی میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک دیکھتے رہیں ابراہم اینڈ سارا شو، اونلی آن JC TV۔